मसीह यीशु के जिंदा और मुकद्दस नाम में आप सबकी सलामती हो। तो मेरे अजीजों, जैसा मैं इससे पहले भी जब वीडियो बनाता तो आपसे कहता हूँ, इल्तमास करता हूँ कि इस वीडियो को पूरा देखा करें। इसमें कलाम भी होता है और दुआ भी है, और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स भी क्या करें, और दूसरों तक भी खुदा की आवाज़ को पहुंचाया करें, ताकि खुदा उन दूसरों को भी बरकत दे। तो मेरे अजीजों, आज जिंदा कलाम में से रसूलों के अमाल उसका पहला बाब उसकी 8 आयत पर गौर करेंगे। इससे पहले मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि हमारा टॉपिक जो है कि रूहानी कुव्वत। तो खुदावंद का बंदा खुदावंद के रूहुल कुद्स की हदायत से यूं फरमाता है, लिखा है कि लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह ठहरोगे। दुआ होगी। खुदावंद के जिंदा कलाम का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबके लिए बायस बरकत हो। आमीन, हालेलुया। तो मेरे अजीजों, देखिए, आज मैं अपने हम खिदमत भाइयों से कहना चाहता हूं कि हम को जो खुदा रूहुल कुद्स की पावर देता है, तो हम इससे रूहानी तौर पर यूज करें। जैसा खुदावंद कहता है, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। इस रूहानी पावर को हम दुनियावी चीजों के लिए, दुनियावी ख्वाहिशात के लिए नहीं, बल्कि अंजील की बशारत के लिए, रूहों की निजात के लिए, शिफा के लिए, बहाली के लिए इस्तेमाल करें। क्योंकि खुदावंद कहता कि लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। ये खुदावंद ने हमें पावर दी है, अख्तियार दिया है, बाअख्तियार बनाया है। लेकिन उस वक्त जब रूहुल कुद्स हम पर नाज़िल होगा, जिस तरह 120 की जमात पर खुदा का पाक रूहुल कुद्स नाज़िल हुआ और उन्हें आग से फटती हुई ज़बानें बख्शी, यानी दलेरी का रूह। खुदा का पाक रूहुल कुद्स क्या है? खुदा का रूहुल कुद्स दलेरी का रूह है। जब आ जाता है तो फिर हम खुदा के गवाह बन जाते हैं, उसकी गवाही हम में कायम हो जाती है, हमें कोई डर खौफ नहीं रहता। तो मेरे शीशो, खुदा उनके कलाम में लिखा है, लेकिन जब रूहुल कुद्स तुम पर नाज़िल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे, और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की तहा तक मेरे गवाह। तो मेरे शीशो, पहला यरूशलेम खुदा का घर। यरूशलेम क्या है? खुदा का घर। यानी हमने पहले अपने घर से इस मनादी को शुरू करना है। जो खुदा ने हमें अख्तियार दिया है, जो पावर दिया है, इसका इस्तेमाल हमने अपने घर से शुरू करना है। यरूशलेम इसलिए कहा गया है कि यरूशलेम में खुदा का घर था। अपने घर से शुरू करना है। आज मैं देख रहा हूं कि हमारे घर में, खासकर खादमों के घर में, ये तालीम नहीं दी जाती, बल्कि हम दूसरों को तालीम देते हैं। जिस तरह फकीर फरीसी जो थे, वो लोगों को तो तालीम देते थे, लेकिन खुद जो है वो उस पर अमल नहीं करते थे। पहले हमने खुद अमल करना है, पहले हमने खुद अमल करना है। यरूशलेम यानी अपने घर से शुरू करना है, अपने आप से शुरू करना है, अपनी फैमिली से शुरू करना है। दूसरी चीज, यहूदिया यानी शहर, गांव। यहूदिया शहर, गांव, अपने इलाका से। तीसरी चीज, सामरिया, अपने मुल्क।
شہروں ہم نے خدا کی روح القدس کی منادی انجیل کی خوشخبری کے منادی دینی ہے. پھر چوتھی چیز دنیا کی زمین کی انتہا تک, کیا زمین کی انتہا تک ہم نے خدا کے گواہ بننا ہے. تو پھر ہم خدا کے بیٹے بیٹے اس کے خادمین ہیں. اس لیے خدا نے 4 چیزوں کا ذکر, پہلے یروشلم, دوسرا تمام یہودیہ, اور تیسرا سامری, اور چوتھا زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہیں, میرے گواہ ہوگے. تو میرے اسی سے آج ہم جو ہے نا اس پاور کو جو غلط یوز کرتے ہیں, لیکن ہماری لڑائی خون اور گوشت کی نہیں, ہم دنیا کی خواہشات میں آ کر اس روح القدس کو جو ہے نا کھو دیتے ہیں. لیکن قرآن کے کلام میں پولس رسول کا خط عیسیوں کی کلیسیا کے نام اس میں لکھا ہے, اس کا 6 باب اس کی 10 آیت میں, غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. خداوند کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو. دنیاوی قوت میں زور نہ بنے, اپنے آپ کو زوراور نہ بنائے, بلکہ خدا کی قدرت میں ہم نے زوراور بننا ہے. اس کی برکتوں میں, اس کی پریزنس میں, اس کی پاور میں ہم نے زور کو حاصل کرنا ہے. آگے لکھا ہے خدا کے سب ہتھیار مان لو. خدا نے کوئی تلواروں کی گل نہیں کی تھی, تلواروں کی بات نہیں کی, بندوقوں کی بات نہیں کی, بلکہ کیا کہا ہے, خدا کے سب ہتھیار مان لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو. ابلیس تلوار سے یا توپوں سے, بندوقوں سے, گولے بروز سے نہیں ہلاک ہونے والا, وہ خدا کے کلام سے, روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے اس سے وہ بھسم ہوتا ہے. خدا کے روح القدس کی پاور سے ہلاک ہوتا ہے. تو میرے عزیزو آج ہم نے خدا کے پاک روح القدس کو لینا ہے, تو پھر ہم ابلیس پر فتح پا سکیں گے. لکھا ہے ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں, تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلہ میں قائم رہ سکو. کیونکہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا ہے, بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور اس دنیا کی تاریکی کے حاکم اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں. ہماری لڑائی, ہماری جنگ ان روحانی فوجوں سے ہے جو آسمانی مقاموں میں بسی ہیں. یہاں دنیا کے انسانوں سے نہیں, بلکہ روحانی فوجوں سے. تو اس لیے ہمیں روح کی تلوار لینے کی ضرورت ہے, خدا کے پاک روح القدس کو لینے کی ضرورت ہے, اس کی پاور کو لینے کی ضرورت ہے, اس کے روح القدس کو لینے کی ضرورت ہے. تو پھر ہم ابلیس کے مقابلہ میں قائم رہ سکیں گے اور اس پر فتح پا سکیں گے. کیونکہ خدا ان کے کلام میں لکھا ہے, لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے. تو میرے عزیزو, اگر آج آپ خدا کے روح القدس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس پاور کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو خدا ان کے حضور میں جھک جائیے, اس سے مانگیے جو فیاضی سے دینے کی قدرت رکھتا ہے. کیونکہ خدا ان کا وعدہ ہے کہ میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا, بلکہ تمہارے لیے ایک دوسرا مددگار یعنی روح القدس جو اب سے لے کر ہمیشہ تک تمہارے ساتھ رہے گا. تو میرے عزیزو, اگر آج تک آپ نے خدا کے روح القدس کو حاصل نہیں کیا تو خدا کی حضوری میں جھک جائے, اس سے مانگے, وہ دینے کی قدرت رکھتا ہے. کیونکہ اگر ہمارے پاس خدا کا روح القدس نہیں تو ہم یتیم ہیں, ہم ننگے ہیں, ہم بہت غریب ہیں, ہم بہت کمزور ہیں اگر خدا کا پاک روح القدس نہیں. تو میرے عزیزو, خدا کے پاک روح القدس کو حاصل کیجیے اور روحوں کو جیتنے کا سبب بنیے. اور پہلے یروشلم میں, پھر تمام یہودیہ میں, پھر سامریہ میں, اور دنیا کی انتہا تک خدا کی گواہ بنتے ہیں. تو خداوند جلد آنے والا ہے اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر اس کے پاس ہے. وہ الف اور اومیگا ہے, وہ ابتدا اور انتہا ہے, اول اور آخر ہے. خدا اس کلام کے صلہ سے آپ سب کو برکت بخشے. تو میں آپ سب کے لیے دعا کروں گا. ہاللیلویہ, ہاللیلویہ. آسمانی خدا باپ, میں تیرے بیٹے یسوع کے نام میں تیرا شکر کرتا ہوں, کیونکہ تو بھلا ہے, تیری شفقت ابدی ہے. تو آسمانی خدا باپ, میں ایک ایک کے لیے جنہوں نے اس کلام کو سننے والے ہیں, تیرے دائنے ہاتھ کو مانگ لیتا ہوں, تیرے قدرت والے ہاتھ کو مانگ لیتا ہوں, اور ایک ایک پر اپنے روح القدس کو نازل کیجیے. تیرا دائنا ہاتھ
तेरा कुदरत वाला हाथ एक एक पर बढ़ जाए, ये हाथ मेरा ना हो बल्कि तेरा हो, तो मुकम्मल तौर पर तेरा गहरा मसा एक एक पर ठहर जाए, तेरा पाक रूहुल कुद्स एक एक पर ठहर जाए खुदा, और एक एक को रूहुल कुद्स का बपटिज्म दीजिए खुदा, और मुकम्मल तौर पर दुनिया की इंतहा तक तेरे को ठहरे खुदा। और इसी में जो जिस्म में बीमार हैं उनकी तमाम बीमारी यीशु के नाम से जाती रहे, परेशानी यीशु के नाम से जाती रहे, रुकावटें यीशु के नाम से जाती रहे, परेशानियां यीशु के नाम से जाती रहे, भांजपानी यीशु के नाम से जाता रहे, कैंसर यीशु के नाम से जाता रहे, रसौलियां यीशु के नाम से जाती रहे, हर तरह की गिल्टियां यीशु के नाम से जाती रहे, हर तरह के लंगड़े चले, बहरे सुने, गूंगे बोले, और शैतान इब्लीस के चक्रे आजाद हो, कोड़ी पाक साफ हो, बीमार शिफा पाए, और यीशु जी हर तरह की तारीकी की लानते, खानदानी लानते यीशु के नाम से जाती रहे, रिमूव हो जाए यीशु के नाम से। और मैं एक एक के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, अपने हम खिदमत भाइयों के लिए, पास्टर्स के लिए, खादम खादमाओं के लिए, मुबश्शिरों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, वज़ीर आज़म के लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, अदलिया के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, पुलिस के लिए, पाक आर्मी के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, तमाम इंटेलिजेंस अदारों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, तमाम वज़राओं के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, और एक एक को अपना विजडम और अपनी हिकमत दीजिए ताकि तेरे नाम की बढ़ सके, और मुकम्मल तौर पर एक एक ज़िंदगी में गवाहियों को कायम कीजिए, बिग मिरेकल्स को जारी कीजिए ताकि तेरे नाम की बढ़ सके, और सारा इज्जत और जलाल हमारे खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम को। आमीन आमीन।